नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 30वें पारे के रुबा दोम का तर्जमा हाज़िर खिदमत है। यहाँ से सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाप और तोल में कमी करने वालों के लिए खराबी है, जो लोगों से नाप कर लें तो पूरा लें, और जब उनको नाप कर या तोल कर दें तो कम दें। क्या ये लोग ये नहीं ख्याल करते कि उठाए भी जाएंगे, यानी एक बड़े सख्त दिन में, जिस दिन तमाम लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे। सुन रखो कि बदकारों के अमाल नामे सिज्जीन में होंगे। और तुम क्या जानते हो कि सिज्जीन क्या चीज़ है? एक दफ्तर है लिखा हुआ। उस दिन जुटलाने वालों के लिए खराबी है, यानी जो इंसाफ के दिन को जुटलाते हैं, और उसको जुटलाता वही है जो हद से निकल जाने वाला गुनाहगार है। जब उसको हमारी आयतें सुनाई जाती हैं तो कहता है ये तो पहले लोगों के अफसाने हैं। हरगिज़ नहीं, बात यह है कि ये जो मालेबाद करते हैं उनका उनके दिलों पर जंग बैठ गया है। बेशक ये लोग इस रोज़ अपने रब के दीदार से ओट में होंगे। फिर ये लोग यकीनन दोज़ख में या दाखिल होंगे। फिर उनसे कहा जाएगा कि ये वही चीज़ है जिसको तुम जुटलाते थे। ये भी सुन रखो कि नेकोकारों के अमाल नामे इल्लीजीन में होंगे। तुमको क्या मालूम कि इल्लीजीन क्या चीज़ है? एक दफ्तर है लिखा हुआ, जिसके पास मुकर्रब फरिश्ते हाज़िर होते हैं। बेशक नेक लोग नेमतों में होंगे, तख्तों पर बैठे हुए नज़ारे करेंगे। तुम उनके चेहरों ही से नेमत की ताजगी मालूम कर लोगे। उनको शराब खालिस सर में मोहर पिलाई जाएगी, जिसकी मोहर मुश्की होगी। तो नेमतों की रीस करने वालों को चाहिए कि उसी की रीस करें, और उसमें आब तस्नीम की अमेज़श होगी। वो एक चश्मा है जिसमें से अल्लाह के मुकर्रब पिएंगे। जो गुनाहगार यानी कुफार हैं वो दुनिया में मोमिनों से हंसी किया करते थे, और जब उनके पास से गुजरते तो हकारत से इशारे करते, और जब अपने घर को लौटते तो उतराए हुए लौटते, और जब उनको यानी मोमिनों को देखते तो कहते कि ये तो गुमराह हैं, हालांकि वो यानी काफिर इन पर निगरान बनाकर नहीं भेजे गए थे। तो आज मोमिन काफिरों से हंसी करेंगे कि मसनदों पर बैठे हुए उनका हाल देख रहे होंगे। आज काफिरों को उनके कामों का पूरा बदला मिल गया ना। दोस्तों, यहाँ से सूरह इंशिकाक शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आसमान फट जाएगा और अपने रब का फरमान सुन लेगा, और यही उसके लायक भी है, और जब ज़मीन हमवार कर दी जाएगी और जो कुछ इसमें है वो इसे निकाल कर बाहर डाल देगी और बिल्कुल खाली हो जाएगी, और अपने रब के इरशाद की तमील करेगी, और उसको लाजम भी यही है तो क़यामत कायम हो जाएगी। ऐ इंसान, तू अपने रब की तरफ पहुँचने तक खूब तकलीफ़ उठाता है, फिर तू उससे जा मिलेगा। अब जिसका नामा माल उसके दाने हाथ में दिया जाएगा, उससे हिसाब आसान लिया जाएगा, और वो अपने घर वालों में खुश खुश वापस आएगा। और जिसका नामा माल उसकी पीठ के पीछे से दिया जाएगा तो वो मौत को पुकारेगा और दोज़ख में दाखिल होगा। वो अपने अहल व याल ही में मगन रहता था। वो तो ख्याल करता था कि उसकी तरफ लौट कर ना जाएगा। क्यों नहीं, उसका रब तो उसको देख रहा था। सो मैं शाम की सुर्खी की कसम खाता हूँ, और रात की, और जिन चीज़ों को वो इकट्ठा कर लेती है उनकी, और चाँद की जब वो पूरा हो जाए कि तुम लोग दर्जा दर्जा ज़रूर चढ़ोगे। तो उन लोगों को क्या हुआ कि ईमान नहीं लाते ये ईमान नहीं लाते, और जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाता है तो सजदा नहीं करते। दोस्तों, ये आयत सजदा है, बल्कि काफिर जुटलाए जाते हैं, और अल्लाह उन बातों को जो ये अपने दिलों में छुपाते हैं खूब जानता है। तो उनको दुख देने वाले अज़ाब की खबर सुना दो। हाँ, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनके लिए बेइंतहा अजर है। दोस्तों, यहाँ से सूरह बुरूज शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमान की कसम जिसमें बुर्ज हैं, और उस दिन की जिसका वादा है, और हाज़िर होने वाले की, और उसकी जिसके पास हाज़िर होते हैं कि खंदकों वाले हलाक कर दिए गए, यानी आग की खंदकें जिसमें ईंधन झोंक रखा था, जबकि वो उनके किनारों पर बैठे हुए थे, और जो जुल्म वो अहले ईमान कर रहे थे उनका नज़ारा कर रहे थे। और उनको मोमिनों की यही बात बुरी लगती थी कि वो अल्लाह पर ईमान लाए थे, जो गालिब है, सब खूबियों वाला है, जिसकी आसमान और ज़मीन में बादशाही है, और अल्लाह हर चीज़ से वाकिफ़ है। जिन लोगों ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को तकलीफ़ें दी और तौबा ना की, और उनको दोज़ख का और अज़ाब भी हो, जिन लोगों ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को तकलीफ़ें दी और तौबा ना की, उनको दोज़ख का और अज़ाब भी होगा, और जलने का अज़ाब भी। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। यही बड़ी कामयाबी है। बेशक तुम्हारे रब की पकड़ बहुत सख्त है। वही पहली दफ़ा पैदा करता है और वही दोबारा ज़िंदा करेगा, और वो बख्शने वाला है, बहुत मोहब्बत करने वाला है। अर्श का मालिक, बड़ी शान वाला, जो चाहता है सो काट डालता है। भला तुमको लश्करों का हाल मालूम हुआ, यानी फ़िरौन और समूद का। असल बात यह है कि काफिर मुस्तकिल जुटलाने में लगे रहे हैं, जबकि अल्लाह भी उनको हर तरफ से घेरे हुए है।
یہ کوئی معمولی کلام نہیں بلکہ یہ قرآن عظیم و شان ہے، لوح محفوظ میں لکھا ہوا۔ دوستو یہاں سے سورہ طارق شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آسمان کی اور رات کے وقت آنے والے کی قسم، اور تم کو کیا معلوم کہ رات کے وقت آنے والا کیا ہے؟ وہ تارا ہے چمکنے والا، کہ کوئی شخص ایسا نہیں جس پر کوئی نگہبان نہ ہو۔ تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کاہے سے پیدا ہوا ہے، وہ اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا ہوا ہے جو پیٹھ اور سینے کے بیچ میں سے نکلتا ہے۔ بے شک وہ یعنی خالق اس کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے۔ جس دن دلوں کے بید جانچے جائیں گے تو انسان کی کچھ پیش نہ چل سکے گی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا۔ آسمان کی قسم جو مینہ برساتا ہے، اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے، کہ یہ فیصلہ کن کلام ہے اور یہ کوئی مذاق نہیں۔ یہ لوگ اپنی تدبیروں میں لگ رہے ہیں اور میں اپنی تدبیر کر رہا ہوں۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم کافروں کو مہلت دو، بس چند دن کی مہلت اور دے دو۔ دوستو یہاں سے سورہ اعلیٰ شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے پروردگار عالی شان کے نام کی تسبیح کرو، جس نے انسان کو بنایا پھر اس کے اعضاء کو درست کیا، اور جس نے اس کا اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو رستہ بتایا، اور جس نے چارہ اگایا پھر اس کو سیاہ رنگ کا کوڑا کر دیا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تم کو پڑھا دیں گے پھر تم فراموش نہ کرو گے، مگر جو اللہ چاہے وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے، چھپی کو بھی، اور ہم تم کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے۔ سو جہاں تک نصیحت کے نافع ہونے کی امید ہو، نصیحت کرتے رہو۔ جو خوف رکھتا ہے وہ تو نصیحت حاصل کرے گا، اور بے خوف بدبخت اس سے کترائے گا۔ جو بڑی تیز آگ میں داخل ہوگا پھر وہاں نہ مرے گا اور نہ جیے گا۔ بے شک وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا اور اپنے پروردگار کا نام لیتا رہا اور نماز پڑھتا رہا۔ بات یہ ہے کہ تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ آخرت بہت بہتر ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ یہی بات پہلے صحیفوں میں درج ہے، یعنی ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں۔ دوستو یہاں سے سورہ غاشیہ شروع ہوتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھلا تم کو ڈھانک لینے والی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے؟ اس روز بہت سے چہرے یعنی لوگ ذلیل ہوں گے، سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے دہتی آگ میں داخل ہوں گے۔ ان کو ایک کھولتے ہوئے چشمے کا پانی پلایا جائے گا، ایک سخت خاردار جھاڑی کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا جو نہ مفید غذا بنے اور نہ بھوک میں کچھ کام آئے۔ بہت سے چہرے یعنی لوگ اس روز شادمان بھی ہوں گے، اپنی محنت کے بدلے خوش، بہشت بری میں۔ وہاں کسی طرح کی لغو بات نہیں سنیں گے، اس میں چشمے بہہ رہے ہوں گے، وہاں تخت ہوں گے اونچے نیچے اور کٹورے کرینے سے رکھے ہوئے، اور گاؤ تکیے قطار کی قطار لگے ہوئے، اور نفیس مسندیں جگہ جگہ بچھی ہوئی۔ تو کیا یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں، اور آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا ہے، اور پہاڑوں کی طرف کہ کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں، اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی ہے؟ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم تو نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو، تم ان پر دروگا نہیں ہو۔ ہاں جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا تو اللہ اس کو بہت بڑا عذاب دے گا۔ بے شک ان کو ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے، پھر ہمارے ہی ذمے ان سے حساب لینا ہے۔ دوستو 30ویں پارے کے ربع دوم کا خلاصہ سن لیں۔ ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے خرابی ہے، جو ناپ کر لیں تو پورا لیں اور جب دیں تو کم دیں۔ کیا یہ خیال کرتے ہیں کہ آپ اپنے رب کے سامنے کھڑے نہیں ہوں گے؟ سن رکھو، بدکاروں کے اعمال سجین میں ہوں گے، جو ایک لکھا ہوا دفتر ہے۔ اس دن جھٹلانے والوں کے لیے خرابی ہے، جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو تکلیفیں دی اور توبہ نہ کی، ان کو دوزخ کا عذاب ہوگا۔ دوستو اپنا اور اپنے عبادت چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ تمہاری بھی اور ہم سب کی کرونا اور سب بیماریوں سے حفاظت کرے، آمین۔